बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जिस उन्वान से आपसे मुखातिब हैं वो आम सा उन्वान है, लेकिन तुलबा को इसमें काफ़ी उबहाम रहता है, परेशानी रहती है। सवाल ये है कि जब इम्तिहानी नुक्ता नज़र से नसर पारे की तशरीह की जाती है तो उसका पैटर्न क्या होता है, कितना होना चाहिए, तशरीह कैसे लिखनी चाहिए और तशरीह के अलावा उसमें क्या क्या होता है। तो FAFSC में उर्दू का जो पेपर होता है वो जैसा कि आप जानते हैं कि 100 नंबर का फर्स्ट ईयर में होता है और 100 नंबर का ही सेकेंड ईयर में होता है। तो इसमें दोनों में पार्ट फर्स्ट में भी और पार्ट सेकंड में भी जो नसर पारे की तशरीह का सवाल होता है वो 15 नंबर का होता है। तो इसमें 2 नंबर होते हैं हवाला मतन के। हवाला मतन में हमने बताना होता है कि सबक का उन्वान क्या है, 1 नंबर इसका होता है, और ये बताना होता है कि इसके मुसन्निफ का नाम क्या है, 1 नंबर इसका होता है। इसमें गलती की गुंजाइश नहीं होती। हवाला मतन में आपने टेक्स्ट बुक में लिखे हुए को मद्देनज़र रखना है। तो जो सरनेम है या टाइटल है उसमें गलती की गुंजाइश सिरे से नहीं होती। मिसाल के तौर पे फर्स्ट ईयर में एक सबक मौजूद है सर सैयद के बारे में, सर सैयद के इखलाक व क़साइल। आम तौर पे तुलबा इसमें छोटी सी मिस्टेक कर देते हैं, वो लिख देते हैं कि सर सैयद के अदात व क़साइल। अब लफ्ज़ एक है लेकिन क्योंकि उस टाइटल के मुताबिक नहीं है तो इस तरह उनका 1 नंबर ज़ाया हो जाता है। तो आपने कोशिश ये करनी है कि जो उन्वान है वही लिखना है। फिर इसी तरह जो नाम होता है मुसन्निफ का आपने वो भी वैसे ही लिखना है जिस तरह सर सैयद के खिलाफ क़साइल का मुसन्निफ जो है वो अल्ताफ़ हुसैन हाली है। आपने हाली नहीं लिखना, अल्ताफ़ नहीं लिखना, कोशिश करनी है कि जो उसका पूरा नाम है यानी अल्ताफ़ हुसैन हाली वो आपने लिखना है। अब जो नीचे है वो इम्प्रेशन के लिए रिक्वायरमेंट नहीं होती, लेकिन तासुर अच्छा पड़ता है अगर आप साथ माखज़ लिख दें। इस तरह आपने हेडिंग दी है सबक का उन्वान, मुसन्निफ का नाम। तो तीसरी जिस तरह आपने सबक का उन्वान लिखा इसी तरह नीचे सुर्खी हेडिंग देनी है माखज़। माखज़ से मुराद वो असल किताब या असल तहरीर होती है जहाँ से वो हिस्सा लिया जाता है। तो जिस तरह ये है तो इसका आप माखज़ लिखेंगे यादगार दूसरा हयात जवेद लिखेंगे, यादगार गालिब के हयात जवेद जो हाली ने सर सैयद की सवाने उम्री लिखी। अब आगे बात आ जाती है सियाक़ो सबाक़। सियाक़ो सबाक़ के बारे में तलबा अक्सर उबाम का शिकार होते हैं कि ये है क्या। उसमें अमूमन ये होता है कि मेन पॉइंट्स लिख दिए जाते हैं या मुतनकीदी ज़्यादा लिख दिया जाता है या मुसन्निफ का जो है ना वो तलबा इंट्रोडक्शन तारुफ लिख देते हैं। तो सियाक़ो सबाक़ में ये तीनों चीज़ें नहीं होती। सियाक़ो सबाक़ असल में ये जांचना, ये देखना मकसूद होता है कि तालिब इल्म ने वो सबक पढ़ा भी हुआ है या नहीं पढ़ा हुआ और उसे असल राइट डायरेक्शन का पता है या नहीं कि ये सबक का हिस्सा कहाँ से लिया गया है। तो इसका हल ये होता है, सियाक़ो सबाक़ ये होता है कि जो नसर पारा आपको दिया गया है जिसकी आपने तशरीह करनी है उससे ऊपर वाला जो हिस्सा होता है वो सियाक़ होता है
اور نیچے جو ہوتا ہے وہ سباق ہوتا ہے. میں دوبارہ بتا دوں کہ نثر پارہ جو ہے، نثر پارے سے اوپر جو حصہ موجود ہے وہ کیا کہلائے گا؟ سیاق کہلائے گا، اور جو نیچے ہے وہ سباق کہلائے گا. اسے ہم دو طریقوں سے لکھ سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ اس کا سیاق یہ ہے، سیاق لکھنے کے بعد دوبارہ اس کا سباق یہ ہے، لیکن عموماً کیا ہوتا ہے یہ اکٹھا لکھ دیا جاتا ہے، کچھ اوپر سے کچھ نیچے سے. تو یہ 10 سے 12 لائنیں ہونی چاہیے. سیاق آدھا، سباق آدھا، ٹوٹل 10 سے 12 لائنیں. اس کے بعد یہ تشریح ہوتی ہے. نثر پارے کی جو تشریح ہے، پہلے یہ آپ ذہن میں رکھ لیں کہ تشریح اور سلیس میں فرق ہوتا ہے. سلیس ہوتا ہے جی آسان کر کے لکھ دینا، جس طرح جی پہلے آپ چھوٹی کلاسوں میں کرتے آئے ہیں کہ میننگ بدل دیے جاتے ہیں اور 19-20 کے فرق سے وہی تحریر لکھ دی جاتی ہے، تو اسے سلیس یعنی آسان کر کے لکھنا کہتے ہیں. لیکن یہاں ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے تشریح کرنا ہے. تشریح بریف کو کہتے ہیں. تشریح میں ہم نے تفصیل سے بتانا ہوتا ہے، اس میں چھپی ہوئی باتیں ظاہر کرنی ہوتی ہیں اور اس کا ہر پہلو ڈسکس کرنا ہوتا ہے. تو ایک بات جو اشارتاً کی گئی ہے اس کی ہم نے وضاحت کرنی ہوتی ہے. تو اس میں کوئی قدغن نہیں ہوتی کہ آپ کیا لکھیں گے، کیسے لکھیں گے، کتنا لکھیں گے. جتنا پاسبلی آپ کے ذہن میں اس مضمون کے مطابق بات آ رہی ہے، اس سچویشن کے مطابق بات آ رہی ہے، تو آپ نے اسے لکھنا ہے. اس میں جناب حوالہ جات میں آپ سب چیزیں ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن اس سے ریلیٹڈ ہوں جو تحریر ہے. اگر آپ کو شعر کوٹ کرنا چاہتے ہیں تو پورا شعر ہے تو پوری علامت ڈالنی ہے یہ کی، اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ آپ پورا شعر ہی لکھیں. اگر آدھا مصرع آپ کو یاد ہے، آدھا شعر یاد ہے، تو آپ وہی بھی لکھ سکتے ہیں، وہ بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن ٹھیک ہو اور اس کے ساتھ علامت عین کی آتی ہے. اس طرح اگر آپ نے کوئی بات کوٹ کرنی ہے تو اسے انوائٹڈ کاماز میں لکھنا ہے. تو تشریح جو ہے نا یہ ہوتی کتنی ہے؟ تو آپ نے پاسبلی یہ کوشش کرنی کہ آپ نے اس کو ہر صورت میں کم از کم 3 صفحے لکھنے، یعنی 3 صفحے صرف تشریح کے میں کہہ رہا ہوں. پھر دوبارہ سارا میں بریف کر دیتا ہوں، دوبارہ بتا دیتا ہوں کہ 15 نمبر کا سوال ہے. پہلے 2 نمبر حوالہ متن کے ہیں. حوالہ متن میں سبق کا عنوان، مصنف کا نام اور ساتھ امپریشن کے لیے ماخذ لکھ دیتے ہیں. آگے سیاق و سباق ہے. سیاق جو ہوتا ہے وہ نثر پارے کے اوپر کا حصہ واقعات ہوتے ہیں اور سباق نیچے کے حصے اور واقعات ہوتے ہیں. یہ آپ نے 10 سے 12 لائنیں لکھنی ہیں. اور آگے تشریح جو ہے وہ آپ نے تفصیلاً لکھنی ہے، ہر پہلو ڈسکس کرنا ہے، اور اس میں آپ نے مثالیں بھی دینی ہیں. اور کم از کم جو لکھنا ہے یہ سیاق و سباق اور حوالہ متن کو نکال کے آگے کم از کم 3 صفحے لکھنے، 3 صفحات لکھنے. یہ تشریح کا پیٹرن ہے. آج کا تشریح کے حوالے سے، سیاق و سباق کے حوالے سے یہ تھوڑا سا تعارفی لیکچر اپنے اختتام